अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए किताब का अगला हिस्सा शुरू करते हैं। मुकदमे में मुआमलात हैं जिसके ऊपर ये पूरा पार्ट 7 मुश्तमिल है। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि ताहिरीन। मामलात 7वीं जिल्द का मौजू मामलात है और ये इसी पे ही जो पार्ट है वो इसी पे ही मुश्तमिल है और इसी से ही रिलेटेड है। तो मामलात के हदूद, मामलात का इतलाक फुकहा ने हकूक के इबाद के एक ख़ास हिस्से पे किया है। मसलन बाज़ फुकहा शाफिया ने अहकाम शरैया की तकसीम यूँ की है, या तो वो आखिरत से मुतल्लिक होंगे तो उनका नाम इबादात है, और या अमूर दुनिया से तो उसका तल्लुक होगा तो उनकी 3 किस्में हैं। अगर इन अहकाम शरैया से जो अमूर दीन के मुतल्लिक हैं, इशख़ास की बका मतलूब है, मतलब कि पूरे इंसानों की बका उसमें चाहिए, तो उनको हम मामलात कहते हैं। जैसे खरीद व फरोख्त, अजारा, रहन, इस तरह की सारी चीज़ें इसमें डिस्कस होंगी। और अगर ख़ानदान की बका मतलूब है तो उसका नाम मनाकिहात है, जैसे निकाह, तलाक, खुला, तफरीक वगैरह वगैरह। और अगर इनकी गर्ज किसी पूरी आबादी की बका है, जिसको मदीना कहा जाता है शरअ के हिसाब से, तो उसको हम अक़ूबात कहेंगे, जैसे क़सास, सज़ा, तज़ीरात वगैरह। इमाम शातिबी ने मवाफ़क़ात के शुरू में दीन के ज़रूरी अहकाम की, जिन पर दीन और दुनिया की मसलसें रुकी हुई हैं। वक़्फ़ अरबी का लफ्ज़ है जिसका मतलब है ठहर जाना, स्टॉप। मकूफ़ के जिस पे ठहरा जाए, और जिनके ना होने से दीन और दुनिया में फसाद रह पाएगा और इंसानी ज़िंदगी खतरे में पड़ जाएगी। तो ये कौन-कौन सी किस्में हैं? इबादात, जैसे नमाज, रोज़ा वगैरह, और आदात, जैसे माक़ूलात, मशरूबात, मलबूसात और मस्कूनात के अहकामात। मस्कूनात जहाँ पे आप साकन होते हो, रहते हो, तो ये भी अरबी का लफ्ज़ है। और तीसरी चीज़ मामलात है, जिससे मकसूदे नस्ल और नफ्स और माल की हिफाजत है। और चौथी चीज़ जनायात है, जिनसे मकसूद वो अहकाम हैं जिनका इजरा उस शख्स पर होगा जो अहकाम बाला को तोड़ता है, जैसे कि कसास, हदूद, तज़ीरात। फ़ुक़हाए अहनाफ में से अल्लामा इब्न नजीम रहमतुल्लाह अलैह ने बहरुल राइक के शुरू में अमूर दीन को 5 हिस्सों में तकसीम किया है: एतक़ादात, इबादात, मुआमलात, मज़ाजिर और आदाब। और इनमें से मामलात की तशरीह भी ये की है कि ये पांचों बाब पर उसको तकसीम कर दिया है, जैसे कि मुआवज़ात मालिया, जिसमें बे, खरीद और फरोख्त होती है, मनाकिहात, निकाह और तलाक वगैरह, मुहासमात, आपस के झगड़ों का फैसला, अमानात और तरकात, जिसको हम विरासत बोलते हैं, और मजाजर, यानी जिन कामों पर शरीयत ने जजर किया है। अब ये जजर की 5 किस्में हैं: कत्ले नफ्स पर ज़जर, किसी का माल ज़बरदस्ती ले लेने पर ज़जर, किसी की आबरू रेज़ी पर ज़जर, किसी की पर्दादारी पर ज़जर, क़तअ बैज़ा, इस्लाम का एहतिसाब और इससे इन्हराफ पर ज़जर। मामला से हमारी मुराद क्या है? लेकिन हमने इस किताब में मामलात का इतलाक इन तीनों तबीरों से ज़्यादा वसी मायने में किया है, यानी हमारी मामला यहाँ पर मुराद जो सी है वो मामलात से ही है। वो तमाम अहकाम शरइया हैं जिनका तल्लुक इन तमाम हकूक़ इबाद से है। हकूक़ुल इबाद जिसे हम कहते हैं, इंसानों का हक एक दूसरे पे जो होता है, जिसकी हैसियत कानून की सी है।
اور جن میں سے معاملات اور مزاجر دونوں شامل ہیں، دونوں اس میں داخل ہیں، اور جن کا منشا جان اور مال اور آبرو کی حفاظت ہے، خواہ وہ اشخاص کی مصلحت سے متعلق ہو یا خاندان کی یا پوری آبادی اور مملکت۔ اس ساری چیز کو انہوں نے مدینہ بولا ہے۔ عبادی اور مملکت جن کا قانونی نام مدینہ ہے، اس کی حفاظت اور مصلحت کے قوانین کا نام سیاست ہے۔ لازمی بات ہے، ہر کوئی اپنے اپنے جب ایٹیم ہوتا ہے تو اپنے اپنے ملک میں، شہر میں جہاں کہیں ہوتا ہے اس کی حفاظت کے انتظام کرتے ہیں، بارڈرز ہیں، فوجیں کھڑی ہیں، تو پھر اس کو کیسے اس کی حفاظت کی جائے، اس کے اندر احکامات کو کیسے لے کے چلا جائے، تو بیسیکلی ان سارے کے قانونوں کو پالیٹکس تو کہلاتی ہے۔ لیکن ہمارے قدیم فقہا نے اس کے لیے سیر کی اصطلاح قائم کی ہے، جیسے کتاب السیر امام محمد نے لکھی ہے۔ اس میں امارت اور خلافت، صلح اور جنگ کے مسائل آ جاتے ہیں، اور متاخرین نے، مطلب ان کے بعد آنے والوں نے، ان کو احکام سلطانیہ کے نام سے لکھا ہے، جیسے احکام سلطانیہ قاضی ماوردی شافی نے لکھا ہے، جو کہ 450 میں فوت ہوئے، اور اسی طرح احکام السلطانیہ قاضی ابو یعلا حنبلی نے لکھا، جو کہ 458 میں فوت ہوئے۔ لیکن ان کتابوں میں ضمناً جزیہ یا خراج یا زکوٰۃ کی مناسبت سے مالی مسائل بھی زہر باز آ گئے، اور اس لیے بعض بزرگوں نے ان مباحث کو الگ کر کے ان کا نام کتاب الاموال یا کتاب الخراج رکھتا ہے۔ جیسے کتاب الاموال ابو عبید بن سلام، جو کہ 2224 میں فوت ہوئے، مطلب مائی مسٹیک، 2224 میں فوت ہوئے، اور کتاب الخراج قاضی ابو یوسف 182 میں فوت ہوئے، اور کتاب الخراج یحییٰ بن آدم قرشی 203 میں فوت ہوئے۔ اہل سنت کے نزدیک گو امامت اصول عقائد میں سے نہیں ہے، تاہم اس کے ضروری مباحث کتب عقائد کے خاتمے میں ذکر کر لیے جاتے ہیں، جن میں امامت کے شرائط اور طریقے انتخاب اور ان کی ضرورت اور حقیقت پر مختصر بحثیں ڈسکشنز ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن موجودہ زمانے میں ان مسائل کی ترتیب اور ان کے بیان کا طرز اگلے بزرگوں کے طرز بیان سے بالکل مختلف ہوگا، اور ان کے لیے اصطلاحیں بھی نئی اختیار کرنی پڑیں گی۔ اس لیے معاملات کی اس جلد میں، اس والیوم میں، قدیم اصطلاحات میں سے کچھ کمی بیشی اور مباحث میں بھی کچھ رد و بدل اور نئی ضرورتوں کے لیے نئے ابواب کا اضافہ ناممکن ہے۔ اب ہماری نئی اصطلاح میں معاملات سے مقصد کیا ہے؟ مسلمانوں کے وہ تمام انسانی کاروبار ہیں جن کا تعلق معاشرت، مال و دولت، حکومت کے ضابطوں اور قوانین سے ہے۔ دوسرے لفظوں میں اس کی تعبیر یوں بھی کی جا سکتی ہے کہ اس کتاب میں معاملات کا اطلاق ان تمام اجتماعی کاروبار کے ضابطوں اور قانونوں پر ہوا ہے، جس سے دو یا دو سے زیادہ افراد پوری جماعت کے قانونی حقوق کی تشریح ہوں، اور ان ضابطوں کی اور قانون کی تفصیل ہو اس میں موجود، اور ان تمام مسائل کو اگر ہم کسی قدر مسامحت کے ساتھ بھی چند بڑے بڑے عنوانوں کے تحت کرنا چاہیں تو اس کی یہ تین قسمیں ہو سکتی ہیں: معاشرت، اقتصادیات اور سیاسیات۔ ان تینوں کے تحت میں اور بہت سے ضمنی ابواب ہو سکتے ہیں، اور انہی تینوں مباحث کے مجموعوں پر معاملات کا اطلاق کیا گیا ہے۔ معاشرت میں نکاح اور طلاق وغیرہ کے قوانین ڈسکس ہوں گے، اقتصادیات میں تمام مالی تجارتی کاروبار کا بیان آ جائے گا، اور سیاست میں حکومت اور سلطنت اور ان کے متعلقات مذکور ہوں گے۔ جی، آپ کی باری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کام کا اشکال، یہ احکام قرآن پاک کی مختلف صورتوں میں مذکور ہیں۔ محدثین نے حدیث کی کتابوں میں ان حدیثوں کو مختلف ابواب میں ذکر فرمایا ہے جن میں یہ احکام مذکور ہیں، اور فقہاء نے فقہ کے متعدد بابوں میں ان مسائل کا احاطہ کیا ہے۔ اس لیے ان احکام کو اگر صرف نقل ہی کر دینا ہو تو کام آسان تھا، مگر موجودہ زمانے میں کام کی نوعیت اتنی ہی نہیں ہے، بلکہ اول تو ضرورت یہ ہے کہ ان مسائل کی تشریح ایسے رنگ میں کی جائے جس سے مذاق حال تسکین پائے۔
पा सके, और इनके अलावा जो मसाइल आज हमारे सामने नए हैं इनका हल भी इनके साबिके नज़ायर को सामने रखकर सोचा जाए। इन अमूर की तशरीह में हजार एहतियातों के बावजूद कलम के मुसाफिर को ऐसी राहों से गुजरना होगा जिनमें हर कदम पर लग़ज़िश का खतरा है, यानी गलती हो सकती है। और हुसूसन इसलिए कि सियासत व इक्तिसादियात के मौजूदा मुतवक्का सवालों के जवाबात और इनके मुतअल्लिका असूली नज़रियात से कदमाए कदमा की किताबें नसाए कसर खाली हैं, यानी कि बिल्कुल उसमें इनके बारे में कोई तफसील नहीं है, और इनकी रोशनी के बगैर राह को सलामती से कर लिया जाना बहुत ही मुश्किल है। मुश्किलात का एक और सबब यह है कि अहद नबवी के सियासत के अहकाम व फ़राइज़ का माखज़ खुद ज़ात नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अली, इसे कैसे पढ़ेंगे, आला साहिब सलात। और हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक में इमामत के साथ नबूवत भी जमा है, जिससे एक को दूसरे से जुदा करना नाखून को गोश्त से अलग अलग अलहदा करना है। यही सबब है कि इस जिल्द के लिखने में इस हेच मदा को, यानी कि अपने आप को, कहा है उन्होंने, साल हर साल हिचकिचाहट महसूस होती रही, यानी कि उनकी हिम्मत नहीं हुई कि ये काम करें, इतना कॉन्फिडेंस नहीं जमा कर पाए। और बात। इसलिए हम्म। इसलिए कि शिबली नुमानी तो पहले फोत हो गए पहले 3 वॉल्यूम के बाद। हम्म। फिर शिबली नुमानी के बाद सुलेमान नदवी ने वो बेरा उठाया, उनके पहले जितने भी लिखे हुए थे, आ, उन्होंने अपने सफ़ात लिखे होते हैं, रखी होती हैं, तो जी। उसमें से उन्होंने लेके कंपाइल करके उसको आगे लेके चलना शुरू किया। अब सलमान नदवी भी फोत हो गए, उन्होंने भी अपने ये सारे लिख के रखी हुई थी चीजें, लेकिन वो मुकम्मल नहीं कर पाए। अब ये उस चीज को उठाने में अब ये हिचकिचाहट महसूस कर रहे हैं तो पता नहीं मैंने वो काम को जिसको वो लोग लेके चले थे उसको एहतमाम तक लेके जा रहा हूं मैं, पता नहीं मैं वो काम कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। तो उन्हीं की बातों को वो उन्होंने जो लिख के गए हुए थे उन्हीं को इन्होंने कंपाइल करके तो फिर ये काम किया, तो इस वजह से इन्होंने ये यहाँ पे बोला है। हम्म। जी। और बारहा कदम को आगे बढ़ा बढ़ा कर पीछे हटा लेना पड़ा, चुनाचा काम का आगाज गो 7 जमादियुस्सानी 1358 1358 हिजरी को कर दिया गया था, लेकिन कुछ सफ़े लिख कर छोड़ दिए। 2 साल के बाद 29 रमज़ान 1360 हिजरी को फिर लिखने का तहिया कर लिया, और फिर रुक जाना पड़ा। 24 शाबान 1362 हिजरी को फिर कलम अपने इस सफ़र पर चलने को आमादा हुआ, लेकिन चंद ही कदम चलकर रुक जाना पड़ा। अब यकम रमज़ान 1364 को हिजरी को दोबारा अज़्म दुरुस्त के साथ चलने की तैयारी है, मगर अंजाम आलम गैब को मालूम है। रब शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दीगर मज़ाहिब और मामलात। दुनिया के मजहब ने मामलात को अपनी तालीम का हिस्सा बनाने में मुख्तलिफ रुझानात जाहिर किए हैं। तौरात में वो मजहबी कवानीन का ज़रूरी और अहम जुज़ है, लेकिन ईसाइयत ने इनको नज़रअंदाज कर दिया है। हिंदुस्तानी मजहबों में भी दो किस्में नज़र आती हैं। आम हिंदुओं में मनोश्तर और इसकी मुख्तलिफ तशरीहें इन्हीं मामलात की शाखें हैं, मगर शायद बुद्ध मत ने इखलाक ही को बढ़ाकर कानून बनाने की कोशिश की है। ताहम ये सब कौमें अपने कानून का माखज़ इल्म इलाही और आलम माफूकुल इंसानी को करार देती है, यानी कि जितने भी कवानीन हैं वो उसको इलाही, यानी कि कोई सुप्रीम पावर है, कोई अल्लाह की ज़ात, इसको हम क्या कहेंगे हिंदुओं का इलाही, इलाही मतलब जो जो अपने हिसाब से जिसको वो खुदा मान रहा है ना हम्म। उसके हिसाब से, क्योंकि आप ये याद रखें
کہ इंडिया में भी नबी आए हैं लेकिन हमें उनका ये पता नहीं है, हम्म। ठीक है। तो उन लोगों ने आके अपनी लाजमत है, नबी आएगा तो अल्लाह की ही बात बताएगा, तो इसलिए उन्होंने हम्म। कहा कि ये सब कौमें अपने कानून का माखज, मतलब उसका जो स्टार्टर पॉइंट है, अखज करने वाले जो हैं, वो कहाँ से किया गया? वो इल्म इलाही से किया गया, जो अल्लाह ताला ने उनको इल्म दिया है, अपने इल्म में से जितना इंसान को इल्म दिया गया है वहां से लिया गया उसका सोर्स। और इल्म में मफूक इंसानी को, मतलब वो इल्म जो कि इंसानी, मतलब एक वो लेवल से सुपर नेचुरल पावर हम बोलते हैं ना, हम्म। मफूकुल फितर, तो हाँ। मतलब उधर से इनको इल्हामी किताबें मिली या कुछ ऐसा हुआ, या उनको वो मतलब टेलीपैथी चल रही है तो उधर से कुछ पता लग रहा है, तो हम्म। वो उसको इन दोनों को बेस बनाते हैं। हम्म। ठीक हो गया। मामलात। जी। मामलात के माखज। दुनिया में ऐसी कौमें भी हैं जिन्होंने कानून को बुनियाद अपने कानून की बुनियाद वही इलाही के बजाय अक्ल इंसानी पर रखी है और इंसानी तजर्बा व कयास को अपने कानून की असास बनाया है। और कहीं सिर्फ सरदार या बादशाह की शख्सी ख्वाहिश और मैलान तबा कानून का मयार है, यानी कि बादशाह का जो दिल चाहा, जैसे कि दीन अकबरी था, हम्म। तो जो उसको सही लगा बादशाह को उसने वो कानून बना लिया। कहीं शख्स ने जमहूरियत की शक्ल इख्तियार कर ली और अफराद की कसरत और किल्लत और किसी तरफ राय देने वालों की तादाद की कमी और बेशी को सेहत और गलती, सवाब व खता और हक व बातिल का मयार बनाया गया है। ये अफराद व अरकान मुख्तलिफ इदारों से चुने जाते हैं और मुख्तलिफ फ़िरक़ों से मुंतखब होते हैं। नतीजा यह है कि अगर ज़ाती हवाओ हवस ना हो तो भी फ़िरका वाराना हवाओ हवस और जमाती तासुब और फ़िरक़ों का नफ़ा और नुकसान कवानीन जमहूर की बुनियाद करार पाता है। और जमहूरियत के लिबास में शख्सियत और फ़िरकावारियत सिर्फ अपने नफ़े की खातिर जमहूरियत पर हुक्म नाफिज करती है और जमहूर को इसका पाबंद बनाती है। हाँ जी, ये ऊपर जो सा है ना, जाती हवा मतलब ईगो, हम्म। वह हवस और लालच, तो लाल। जाती हवा मतलब ये है। तो जी। यानी कि कवानीन बनाते हुए अपनी हाँ, लालच, अपना फायदा देखते हैं। अपना फायदा देखते हुए भी मुझे कहाँ पे हम्म। इसकी मिलेगी ज्यादा फायदा, तो कोई वही भी बात हो फिरका। गई। जी। तो इसी वजह से कहा ना कि मामलात के माखज मतलब कहाँ कहाँ से, कि देखें हम लोग जब हम कहते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो इसमें ये आलम कौन है? हम इस आलम को तर्जमा करते हैं कि ये दुनियाएं हैं, हम्म। लेकिन दुनिया क्या होती है? आपकी दुनिया क्या है? मेरी दुनिया क्या है? मेरी दुनिया वो है जिसको मैं जानती हूँ, वो मेरी दुनिया है। तो बेसिकली अल्लाह ताला उन सारे आलमों का रब है, मतलब हर एक इंसान की एक दुनिया है, उस दुनिया का रब है अल्लाह ताला। मतलब ये तो थोड़ी और डिफरेंट डिटेल में चली जाएगी बात। तो लेकिन हम लोग क्या समझते हैं, हम लोग आलम को वर्ल्ड कहते हैं, जी। वो वर्ल्ड और ये वर्ल्ड टोटली हम्म। डिफरेंट है, जिसको अल्लाह ताला कह रहा है कि देखो कि इसके अंदर मैंने अपना कनेक्शन बंदों से जोड़ा है। और ठीक है। जब तो मतलब जी कानून मतलब नहीं होता है तो अल्लाह तबारक ताला हाँ, सिर्फ अपना फायदा और नफा और लालच देख हाँ। के कानून नहीं बनाते, वो अपनी मखलूक सबके फायदे के लिए बनाते हैं जी कवानीन। लेकिन जब बिल्कुल, तो अभी बनाते। वो हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे आगे। लेकिन हम्म। यहाँ पे ये कहने की ये बात है कि यही इंसान जो उनसे हैं, वो क्या देख रहे हैं, उसने क्या किया, उसने वो बुनियाद जो वही इलाही थी हम्म। उसको छोड़ के किसी पे रखी, अपनी अकल पे रख दी, हम्म। जो कि है ही नाकस। अल्लाह ताला कुरान पाक में कह रहे हैं ये तो है ही नाकस, और नफ्स आ जाता है जल्दबाजी। बीच में। जब हाँ नफ्स जी। आता है तो कोई हाँ। फिरका अपना फायदा देखता है, हाँ जी। कोई जमात अपना फायदा देखती है, तो तमाम बिल्कुल। मखलूक का फायदा नहीं होता उसमें। बिल्कुल यही बात। तो मैंने कहा था कि इसको थोड़ा हम लोग ना थोड़ा एलेबोरेट कर दें कि मतलब वो कहने की बात क्या कहना चाह रहे हैं ना, तो जी। उसको भी अगर हम कुरान पाक से भी जोड़ के उस चीज को हम अगर एक्सप्लेन के ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे कि हम उसको, उसकी बात को, अल्लाह की बात को सही तरीके से जूं का तूं अल्लाह ताला की बात को बाकी लोगों तक पहुंचा सकें। अल्हम्दुलिल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। जी। कानून साजों की बेचारगी। अगर इस्लाम के कानून में मुस्लिम और गैर मुस्लिम का एक फर्क बीच में हायल है
تو جمہوری نظام میں ملکی اور غیر ملکی قوم اور غیر قوم، امیر اور غریب، سرمایہ دار اور مزدور، تاجر پیشہ اور زمیندار طبقہ اور غیر طبقہ، پارٹی اور غیر پارٹی کے بیسیوں حجابات یعنی کہ پردے اور دیواریں حائل ہیں، جن میں سے ہر ایک اس قدر مضبوط ہے کہ اس کا ہٹانا آسان نہیں۔ جب کوئی تجویز معرض بحث میں آتی ہے تو انسانیت کے نقطۂ نظر سے نہیں، بلکہ ملک، قوم، جماعت، طبقہ اور پارٹی کے نقطۂ نگاہ سے اس کا فیصلہ کیا جاتا ہے، اور اس کو جمہور کے لیے آیائے رحمت ثابت کیا جاتا ہے کہ جمہور یعنی کہ میجورٹی کا اس میں فائدہ ہے، جبکہ ایسے ہوتا نہیں ہے۔ کسی ایک پارٹی کا، کسی ایک فرقے کا، کسی ایک قوم کا جس نے وہ قانون بنایا ہوتا ہے، فائدہ مد نظر رکھا جاتا ہے۔ جمہوریت کی ناکامی اس جوش و خروش اور قوت اور دلیل سے جو تجویز سے آیا رحمت بن کر منظور ہوتی ہے، یعنی کہ جو تجویز جو لا ہو پاس جاتی ہوتا ہے، ہے نا، ہاں پاس ہو ایک طرح جاتا ہے کا، جو لا، جی جی جی، اس کی کمزوری کا یہ عالم ہے کہ ہر دوسری مجلس میں وہ بیک دفعہ یا چند منزلوں کے بعد بدل جاتی ہے، کہ وہ قانون کچھ عرصے بعد جا کے تبدیل کر دیا جاتا ہے، پھر ایک نئی تجویز اس کی جگہ پر آتی ہے، اس کی عمر بھی چند روز سے زیادہ وفا نہیں کرتی، آخر وہ بھی فنا ہو جاتی ہے، اور تیسری اور چوتھی اور پانچویں آتی ہے اور اپنی اپنی راہ سے فنا کے گھاٹ اتر جاتی ہے۔ ان تمام تبدیلیوں کی تہ میں جو ہاتھ کام کرتا ہے وہ قومی و جماعتی اور شخصی مفاد کا عدل بدل اور تبدیلی ہے۔ ایک راہ سے جب کسی جماعت کو فائدہ نہیں پہنچتا، یا ایک کو پہنچتا ہے دوسرے کو نہیں پہنچتا، تو وہ دوسری راہ سے اس کو ڈھونڈتی ہے، اور جب وہ راہ بھی بن پاتی ہے تو تیسری راہ کی تلاش ہوتی ہے، اور یوں ہی پوری عمر آوارہ گردی اور تلاش میں گزر جاتی ہے، اور جمہور کو فائدہ، اطمینان حاصل نہیں ہوتا۔ ہاں جی، صحیح و عادلانہ قانون سازی سے انسانیت کی ناچاری۔ ان تبدیلیوں کے باوجود جو قانون بنتا ہے، چونکہ وہ صرف ظاہری طاقت پر مبنی ہوتا ہے، اس لیے اس کے چلانے میں اس کے چلانے والوں کا دل شریک نہیں ہوتا، اس لیے ہوں، قدم قدم پر اس کے چلانے والوں کے ذاتی مفادات اس سے ٹکراتے ہیں، اور بارہا حرص اور لالچ، غرور و تکبر، ہوس، رشوت اور انتفاع، ناجائز خوف و ہراس اور مکر و حیلے کے بیسوں خلاف انسانیت کے خلاف جذبات سے ٹکرا ٹکرا کے یہ قوانین چور چور ہو جاتے ہیں، اور عدل کی میزان ہاتھ سے ٹوٹ جاتی ہے، یعنی کہ جی، عدل قائم نہیں ہو سکتا، ہوں، ہر ایک کو فائدہ نہیں پہنچ رہا ہوتا۔ اور ماشاءاللہ اس کی ہیڈنگ دیکھیں کتنی پیاری لکھی ہوئی کہ صحیح اور عادلانہ، کیونکہ عدل جو سا ہے وہ قرآن پاک میں بتایا گیا ہے، اس لیے عدل ہے، انصاف کوئی چیز نہیں ہے، عدل ہے۔ تو اس کی ہیڈنگ جو سی ہے وہ دیکھیں کہ قانون سازی سے انسانیت کی نچاری کیسے، کیونکہ جو چیز انہوں نے عقل کی بنیاد پہ رکھی ہے، ہر کسی کی عقل ڈیفرنٹ ہے، ہر کوئی اس کے حساب سے سوچے گا، اپنے حساب سے سوچے گا، ایگو کو سوچے گا، رشوت، تکبر، یہ ساری چیزیں سوچ رہا ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ انسان، جہاں پہ انسان کوئی کام کرتا ہے اپنی عقل سے، تو وہ اس سے تو ڈیفینیٹلی اس کے اندر کہیں نہ کہیں، بلکہ ہر دفعہ خامی ہی ہوتی ہے، کیونکہ پرفیکٹ تو ہے ہی نہیں، تو پرفیکٹ کس کا ہوگا؟ میرے رب کا ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں قانون الہی کی ضرورت پڑی۔ تو اسی سبب سے مسلط الہی کا تقاضا یہ تھا کہ عدل کی یہ جو میزان ہے خود اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہو، وہ جو کسی فرقے کو، کسی پارٹی کا نہیں ہے، کسی کا ایسا نہیں جو دوسرے کا نہیں، وہ سب کا ہے اور سب کے لیے ہے، اور تمام نفسانی اغراض سے پاک ہے اور بے نیاز ہے، اللہ الصمد ہے، جس کو اپنے لیے اور اپنی غرض کے لیے کچھ نہیں چاہیے، جس کو دنیا اور اس کی فطرت کا ایک ایک راز معلوم ہے، اور جو کائنات کے ذرے ذرے سے واقف ہے، گوشے گوشے سے باخبر ہے، ٹھیک اسی طرح جس طرح دنیا میں عرش سے لے کے فرش تک اس نے اپنا تکوینی فرمان، جس کو ہم قانون طبیعی کہتے ہیں، جاری کر رکھا ہے، اسی طرح زمین پر اپنی تشریع فرمان کو بھی، جس کو ہم شریعت کہتے ہیں، جاری کیا ہوا ہے،
جو تمام تر عدل پر مبنی ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ سورہ شعراء میں اور حدید میں کہتا ہے کہ اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، وہ اللہ جس نے حق اور ترازو کے ساتھ اپنی کتاب، جو کہ قانون ہے جس میں ڈو اینڈ ڈونٹس بتائے گئے ہیں، توحید کا بتایا گیا ہے اور اس کا ایکسپلین کیا گیا ہے نبیوں کی مثالیں دے کے قصص الانبیاء سے، تو اتاری۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے وہ چیز بڑی ڈیٹیل میں بتا دی، سورہ حدید میں بھی بتائی کہ وہ انزلہ، اور اتارا، معاہم الکتابہ، کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا، کتاب، والمیزان، اور میزان۔ تو انشاءاللہ اگلی ریکارڈنگ ہماری ہوگی کتاب اور میزان کی، یہی جو چیز اللہ تعالیٰ ذکر کر رہا ہے کتاب کا اور میزان کا، تو یہ کیا ہے؟ تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہم نیکسٹ ریکارڈنگ میں کریں گے۔ تو جی دعا مانگیے گا۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم آمین، ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام۔